मशरिकी वस्ता में एक बार फिर कशीदगी। अमरीका के ईरान में दर्जनों मकामात पर हमले के जवाब में ईरान का अमरीकी अड्डों पर हमलों की लहर का आगाज। पासदारान इनकलाब ने कतर, कुवैत, बहरीन, ओमान और उर्दन में अमरीकी अड्डों पर मिसाइल और ड्रोन्स बरसा दिए। निशाना बनने वाले ममालिक के मुख्तलिफ शहरों में खतरे के सायरन बज उठे। पासदारान इनकलाब ने आबने हुर्मुज़ में एक और जहाज को निशाना बना डाला। फौरी तौर पर जहाज की मिल्कियत से मुतालिक मालूमात सामने नहीं आई। पासदारान इनकलाब ने खित्ते में अमरीकी अहदाफ पर हमलों की नई वीडियो जारी कर दी। अमरीकी सेंट्रल कमांड का ईरान के 140 फौजी अहदाफ निशाना बनाने और हमलों का तीसरा मरहला मुकम्मल होने का दावा। हमलों में ईरान के मिसाइल, ड्रोन साइट्स, बहरी सलाहियतें, असलहा ज़ख़ीरा गाहों को टारगेट किया गया। सेंटकॉम के मुताबिक पासदारान इनकलाब की जानिब से कब्रस के परचम बरदार कंटेनर बरदार जहाज़ पर हमले के बाद कार्रवाई की गई। ईरानी हमले के बाद जहाज़ में आग लग गई। इंजन रूम को शदीद नुकसान पहुंचा। हमले का एक रुकन लापता। पासदारान इनकलाब ने आबने हुर्मुज़ को ताहुक्म सानी बंद करने का ऐलान कर दिया। पासदारान इनकलाब के मुताबिक एक बहरी जहाज ने गैर मंजूर शुदा रास्ते से गुजरने की कोशिश की, जिस पर इंतबाही फायरिंग की गई। आइंदा इत्तला तक किसी भी बहरी जहाज को आबने हुर्मुज़ से गुजरने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। पासदारान इनकलाब ने खबरदार किया कि अगर दुश्मन इस वाक़ये को बहाना बनाकर किसी भी किस्म की गलती करता है तो उसे सख्त जवाब दिया जाएगा। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकर कालिबाफ ने वाज़े किया है कि एक तरफा मुआहदे का दौर अब ख़त्म हो गया। अमरीका से कहा था कि अपने वादों और अज़म को पूरा करें, वरना आपको इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। अब उसे कीमत का सामना करना होगा। ईरानी फ़ौज का अमरीका से इस्लामाबाद मफाहमती याददाश्त की पासदारी करने का मुतालबा। अमरीकी वज़ीर जंग ने ईरान का इंतबाह किया है कि उसे अपने गलत फैसलों की कीमत चुकाना पड़ रही है। एक्स पर जारी बयान में अमरीकी वज़ीर जंग पेट हेग्ज़ेट ने वाज़े किया कि ईरान ने गलत इंतखाब किया, जिसका वो अब खुमियाजा भुगत रहे हैं। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार और ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची के दरमियान टेलीफोनिक राबता। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक दोनों रहनुमाओं ने खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। इसहाक़ डार ने कहा कि इस्लामाबाद मफाहमती याददाश्त के मुताबिक कशीदगी में कमी और तहम्मुल का रास्ता इख्तियार किया जाए। खित्ते में पायदार अमन व इस्तेहकाम के लिए मुज़ाकरात और सिफारतकारी मौसर रास्ता है। पाकिस्तान खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए तामीरी किरदार जारी रखने के लिए तैयार है। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार से सऊदी सफ़ीर नवाफ बिन सईद अल मालकी की मुलाकात। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक मुलाकात में खित्ते की मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। पाक फौज FC बलूचिस्तान और पुलिस का मुश्तरका ऑपरेशन शाबान जारी। मजीद 3 ख्वारिजियों को जहन्नुम वासिल कर दिया। ऑपरेशन शाबान में जहन्नुम वासिल होने वाले ख्वारिजियों की मजमूई तादाद 67 हो गई है। 5 जुलाई से अब तक ऑपरेशन शाबान और दीगर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस में मजमूई तौर पर 105 ख्वारिजी दहशतगर्द मारे जा चुके हैं। हुकूमती वफ्द के सानिया ज़ियारत के लवाहिकीन और धरना कमेटी से मुज़ाकरात में अहम पेशरफ्त। हुकूमती वफ्द ने सानिया ज़ियारत के हवाले से जुडिशल कमीशन बनाने की यकीन दहानी करा दी। हुकूमती वफ्द की क़यादत सूबाई वज़ीर दाखिला मीर ज़ियाउल्लाह लांघू और सूबाई वज़ीर सेहत बख्त मोहम्मद काकड़ कर रहे थे। बलूचिस्तान हुकूमत ऑल पार्टीज़ और लवाहिकीन के दीगर मुतालबात पर भी अमल दरामद के लिए तैयार। पाकिस्तान और बहरीन के दरमियान टेक्नोलॉजी और सरमायाकारी के ताउन को फ़रोग़ देने पर इत्तेफाक। वफाकी वज़ीर IT शिज़ा फ़ातिमा ख्वाजा की जिनेवा में बहरीन के वज़ीर ट्रांसपोर्ट और टेलीकम्युनिकेशन से मुलाकात के दौरान IT, ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़, सयाहत और दीगर अहम शोबों में सरमायाकारी की दावत। वज़ीर आज़म की बहरी टास्क फोर्स ने पाकिस्तान बंदरगाहों में अहम ऑपरेशनल कामयाबियां हासिल कर लीं। टास्क फोर्स की बदौलत बंदरगाहों में जगह के इंतज़ाम, कार्गो क्लियरेंस और इंफ्रास्ट्रक्चर के देरीना मसाइल हल हो गए। कंटेनर्स की तहबंदी अब मुनज़्ज़म अंदाज में हो सकेगी। कस्टम्स मुआयना भी आसान हुआ। बंदरगाहों को मास्टर प्लान के मुताबिक असर नौ तरतीब दिया गया है।
طویل عرصے سے پھنسے ہوئے کنٹینرز کی کلیئرنس۔ بھارتی ریاست بہار میں مسلمان خاتون کی سرعام تذلیل، ہندو جنونیوں نے برقع کھینچ کر زبردستی سندور لگا دیا۔ دی ہندوستان گزٹ کے مطابق بہار کے ضلع نواڈا کے علاقے کمل پور میں ہندو انتہا پسندوں نے مسلمان خاتون کو نقاب اتار کر سندور لگانے پر مجبور کیا اور بجرنگ بلی کے نعرے لگائے۔ ہجوم ویڈیو بناتا رہا۔ مسلم خاتون کے وہاں سے اسکوٹر پر نکلنے کی کوشش کے باوجود ہجوم اس کا تعاقب کرتا رہا۔ انسانی حقوق کے بین الاقوامی ادارے ہیومن رائٹس واچ کے مطابق مودی کی انتخابی مہم میں مسلمانوں اور اقلیتوں کے خلاف نفرت انگیز بیانات نے امتیازی سلوک اور تشدد کو ہوا دی۔ افغان طالبان رجیم میں انسانی حقوق کی بدترین پامالیوں پر عالمی سطح پر آوازیں اٹھنے لگیں۔ افغانستان میں خواتین کے ساتھ بدترین سلوک پر آئرش وزیر انصاف نے افغان طالبان رجیم کو آڑے ہاتھوں لے لیا۔ سلامتی کونسل کے اجلاس میں طالبان رجیم پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ افغان طالبان خواتین کی آزادیاں سلب کرنے کے لیے صنفی تشدد کو بطور ہتھیار استعمال کر رہے ہیں۔ آسٹریلوی صحافی آنا کورین نے طالبان رجیم کے خواتین مخالف اقدامات کو امتیازی قرار دیتے ہوئے انہیں خواتین کے خلاف جنگ قرار دے دیا۔ قطر کے سابق امیر شیخ حمد بن خلیفہ آل ثانی 74 برس کی عمر میں انتقال کر گئے۔ شیخ حمد بن خلیفہ آل ثانی کو جدید قطر کا بانی مانا جاتا ہے۔ قطری شاہی خاندان اور دنیا بھر کے رہنماؤں کی جانب سے گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار۔ صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف کی تعزیت کا اظہار۔ اسرائیل نواز امریکی سینیٹر لنزے گراہم اچانک انتقال کر گئے۔ امریکی میڈیا کے مطابق سینیٹر لنزے گراہم مختصر اور اچانک علالت کے بعد چل بسے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی وزیر تعلیم رانا سکندر کو ہر ہفتے ایک اسکول میں خود کلاس لینے کی ہدایت۔ پنجاب بھر میں ٹیوشن سینٹر کی رجسٹریشن کے لیے تجاویز طلب کرنی، ٹیوشن سینٹر کی ڈیجیٹل میپنگ کے لیے طریقہ کار وضع کرنے کی ہدایت۔ سرکاری اسکولوں میں 2 سال 4 ماہ میں 43 لاکھ طلباء کی انرولمنٹ کا ہدف حاصل کر لیا گیا۔ لاہور میں فیروز پور روڈ پر ستھرا پنجاب کی ٹرک کی موٹر سائیکل کو ٹکر، حادثے میں 1.5 سالہ بچی جاں بحق اور میاں بیوی زخمی ہو گئے۔ حادثے کے بعد مشتعل افراد نے ٹرک ڈرائیور کو پکڑ کر تشدد کا نشانہ بنا ڈالا۔ ٹریفک پولیس کے اہلکاروں نے موقع پر پہنچ کر ٹرک ڈرائیور کو تحویل میں لے کر مزید قانونی کارروائی کے لیے پولیس کے حوالے کر دیا۔ لاہور کے علاقے اچھرا چوری کے الزام میں 11 سالہ بچی پر بہیمانہ تشدد، ڈی آئی جی آپریشنز فیصل کامران کا نوٹس۔ پولیس نے تشدد کرنے والے ملزم کو شاہ جمال سے گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا۔ بچی پر تشدد کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی تھی۔ کراچی میں عمرہ ویزوں کی آڑ میں بیرون ملک جانے کی کوشش کرنے والی 3 خواتین کو آف لوڈ کر دیا گیا۔ ایف آئی اے نے کراچی ایئرپورٹ پر کارروائی کی۔ بھارتی آبی جارحیت کے خلاف سندھ بھر میں پیپلز پارٹی کے احتجاجی مظاہرے اور ریلیاں۔ جیکب آباد میں ایم این اے ہاؤس سے نکالی گئی ریلی پریس کلب پہنچ کر اختتام پذیر۔ شرکا کی نعرے بازی، لاڑکانہ میں جناح باغ چوک پر دریائے سندھ کے تحفظ کے لیے مظاہرہ کیا گیا۔ پیپلز پارٹی رہنماؤں، کارکنوں اور عوام کی بڑی تعداد میں شرکت۔ مرسو مرسو دریا نہ دیسوں کے نعرے۔ رحیم یار خان میں اوباش کی نازیبا حرکت کی سی سی ٹی وی فوٹیج وائرل، ملزم کے ہراساں کرنے پر کم سن بچیاں بھاگ گئیں۔ لاہور، فیصل آباد اور شیخوپورہ سمیت پنجاب کے بیشتر شہروں میں وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری، نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہو گیا۔ محکمہ موسمیات کی آزاد کشمیر، بالائی خیبر پختونخوا اور شمال مشرقی بلوچستان میں مون سون کے طاقتور اسپیل کی پیش گوئی، بارشوں سے پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ کے خدشات۔